वेलकम बैक। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान आज परेड ग्राउंड इस्लामाबाद में अवाम के समंदर से खिताब करेंगे। परेड ग्राउंड में पीटीआई के जलसे से एक दिन पहले ही जलसा, अवाम की बड़ी तादाद जलसागाह पहुंची। इमरान खान भी इंतजामात का जायजा लेने परेड ग्राउंड पहुंचे। अवाम के नारों का गर्मजोशी से हाथ हिलाकर जवाब दिया। असद उमर ने कहा, पूरी कौम ने फैसला कर लिया, बैरूनी साजिश से मुसल्लत इंपोर्टेड हुकूमत और कमर तोड़ महंगाई मंजूर नहीं है। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान आज परेड ग्राउंड इस्लामाबाद में अवाम के समंदर से खिताब करेंगे और इस हवाले से उमर अयूब के जानिब से ये कहा गया कि करप्ट हुकूमत का उसूल है कि करप्ट को रिलीफ, अवाम को तकलीफ। पीटीआई रहनुमा उमर अयूब ने कहा कि करप्ट हुकूमत की वजह से रिकॉर्ड महंगाई है। नून लीग ने कतर से जो माजी में महंगे मुआहदे किए, तहरीक इंसाफ ने कतर से 10.2% कम रेट पर मुआहदे किए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज परेड ग्राउंड इस्लामाबाद में बड़ा जलसा करने के लिए तैयार है। मुख्तलिफ रहनुमा परेड ग्राउंड पहुंचकर इंतजामात का जायजा ले रहे हैं। पीटीआई रहनुमा असद उमर इस वक्त परेड ग्राउंड में मौजूद हैं। वो आज के जलसे के बारे में क्या कहते हैं, ये बता रही हमारी नुमाइंदा महविश नज़ीर। हम इस वक्त इस्लामाबाद परेड ग्राउंड जलसागाह में मौजूद हैं और जो मुख्तलिफ पीटीआई के रहनुमा है वो यहाँ पर आ रहे हैं और जलसे की तैयारियों का जायज़ा ले रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं पीटीआई के रहनुमा असद उमर। इनसे बताएं कि तैयारियाँ कहाँ तक पहुँची हैं। कल सारी रात यहाँ पे टीम काम करती रही है और अल्हम्दुलिल्लाह तैयारियाँ जो हैं बिल्कुल फ़र्स्ट क्लास चल रही हैं। तवक्को हमारी जो है वो इतनी बड़ी मखलूक यहाँ पे आने वाली है तो उसके लिए ख़ास तौर पे तैयारियां ज़्यादा करने की भी ज़रूरत है। एक दफ़ा फिर एक तारीख़ी जलसा होने वाला है। अवाम पे ऊपर आप 99 रुपये लीटर जो है वो बढ़ा देंगे। पेट्रोल की कीमत 133 रुपये, डीज़ल की कीमत 200 रुपये से ज़्यादा घी की कीमत बढ़ा देंगे। आप 50% जो है बिजली की कीमतों में इजाफा कर देंगे, 45% गैस की कीमतों में इजाफा कर देंगे और आपके ख्याल में खंबे के ऊपर पोस्टर लगाने से आपको अवाम आपकी तरफ आएंगे, ये नहीं होने वाला। जी, सूरत हाल आपके सामने है कि पीटीआई के रहनुमा फर्दन जहां पर आ रहे हैं और जलसागाह की तैयारियों का जायज़ा ले रहे हैं और पूरी उम्मीद है कि आज बड़ी तादाद में अवाम यहाँ पर आएगी और पीटीआई का साथ देगी। जी, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज महंगाई के खिलाफ बड़ा एहतजाजी जलसा करने जा रही है। विफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के परेड ग्राउंड में होने वाले जलसे के लिए इंतजामात को हतमी शक्ल दे दी गई है। ताज़ा तरीन तफसीलात क्या हैं, जानते हैं हमारे नुमाइंदे फ़ारूक एजाज हमें जलसागाह से अपडेट करेंगे, जबकि बाबर मलिक हमें अपडेट करेंगे फैज़ाबाद इंटरचेंज से। सबसे पहले रुख करेंगे फ़ारूक एजाज का। फ़ारूक, ये कहेगा जलसागाह में इंतजामात को हतमी शक्ल दे दी गई है, बेसिकली क्या इंतजामात किए गए हैं और ये क्या कहा जा रहा है, कब तक बाकायदा इस जलसे का आगाज़ हो जाएगा? जी बिल्कुल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो आज जलसा होने जा रहा है परेड ग्राउंड इस्लामाबाद में, उसकी तमाम तर तैयारियों को हतमी शक्ल दे दी गई है। तकरीबन 20 फुट ऊंचा और 20 फीट लंबा और 40 फुट चौड़ा जो है स्टेज तैयार किया जा चुका है। इसके अलावा कुर्सियां लग चुकी हैं, साउंड सिस्टम की तनसीब का अमल भी मुकम्मल हो चुका है और इसके साथ ही साथ लाइटिंग का अमल भी मुकम्मल हो चुका है। तकरीबन तमाम तर तैयारियाँ मुकम्मल हैं। अब से कुछ देर कबल यहाँ पर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी रहनुमा हैं जिनमें असद उमर अयूब और इसके साथ साथ अली अवान थे, वो यहाँ पर आए हैं जलसागाह और उन्होंने तमाम तर तैयारियों का जायज़ा लिया और उन तमाम रहनुमाओं ने यह तवक्को ज़ाहिर की है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो महंगाई के ख़िलाफ़ जलसे की काल है उसमें बड़ी तादाद में रावलपिंडी, इस्लामाबाद और ना सिर्फ जो जुड़वा शहरों के अलावा जो करीबी इलाके हैं वहाँ से भी जो शहरी हैं वो बड़ी तादाद में इस जलसे में शरीक होंगे। आज के जो जलसे को टाइटल दिया गया है वो टाइटल ये है कि चोरों को रिलीफ और आवाम को तकलीफ। तो इस टाइटल के तहत पाकिस्तानी तहरीक इंसाफ आज यहाँ परेड ग्राउंड में जो है वो एहतजाजी जलसा करने जा रहा है। आज का जलसा इस हवाले से भी थोड़ा सा मुख्तलिफ होगा क्योंकि माजी के जलसों में ये देखा गया कि इमरान खान आते रहे और सिर्फ यहाँ पर जलसे से खिताब करते रहे, लेकिन आज का जलसा इस हवाले से थोड़ा मुख्तलिफ होगा कि इमरान खान पहले रैली की क़यादत करेंगे जो कि महंगाई के खिलाफ होगी और इसके साथ साथ जो इम्पोर्टेड हुकूमत को NRO दिए जाने के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बयानिया है उसको लेकर जो एहतजाज किया जा रहा है। एहतजाज किया जा रहा है, सही। हमारे साथ मौजूद हैं एजाज, जो इस वक्त फ़ारूक एजाज जलसागाह में मौजूद थे। फैज़ाबाद इंटरचेंज में मौजूद हमारे नुमाइंदे इस वक्त बाबर मलिक के तहरीक इंसाफ के जो जलसे में शिरकत के लिए मुख्तलिफ शहरों से रैलियाँ आ रही हैं वो इसी मुकाम पर पहुँचेंगी। यहाँ पे इस्तकबाल के लिए तैयारियाँ कैसे देख रहे हैं बाबर आप? देखिए, ये जलसा तो इंतहाई अहम है जो साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की कॉल पर महंगाई के ख़िलाफ़ किया जा रहा है, क्योंकि पहले तो मुल्क गिर जहाँ पे लोग आते थे, लेकिन आज खालिस्तान रावलपिंडी और इस्लामाबाद के शहरियों को दावत दी गई है कि वो इस जलसे में शरीक कर गए। रोड को मुख्तलिफ पार्टी बैनर्स और पैनाफ्लेक्स से सजाया गया है।
मरी रोड पर रात गए जो है वो नामालूम अफराद के बैनर्स लगाने, उतारने और कारकुनों के दरमियान आंख मचोली और गिराव जलाओ का हल्का फुल्का सिलसिला जारी रहा। कुछ लोगों को गिरफ्तार भी किया गया। क्योंकि रावलपिंडी का ये फैज़ाबाद इंटरचेंज जुड़वा शहरों का संगम है, यहाँ थोड़ा सा बता दूं कि रावलपिंडी और इस्लामाबाद से कहाँ से रैलियाँ और रहनुमा आएंगे। आम शहरी अपनी मदद आपके तहत जो है वो गाड़ियाँ, मोटरसाइकिल और पैदल आ रहे हैं। अभी से सुबह सवेरे से ही लोग जो है मरी रोड से और इस्लामाबाद हाईवे से, फैसल एवेन्यू से और मरी से, कोटली सतिया से, कलर सईदा से आ रहे हैं। यहाँ पे टेक्सला से जो है वो गुलाम सरवर खान के भतीजे जो है तैमूर खान हैं और मंसूर हयात हैं और इनके साथ साथ अमार सदीक अवान, वो एक रैली लेके आएंगे, बड़ी रैली। और इसके साथ साथ सदर के इलाके से साबिक वफाकी वज़ीर गुलाम सरवर खान की क़यादत आएगी जो रहमानाबाद पहुँचेगी, जहाँ पे साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की एक बड़ी रैली से वो शामिल होंगे। इसके साथ साथ जो दमियाल हाउस से राजा बशारत साबिक वफाकी वज़ीर कानून वो रैली लेके रहमानाबाद पहुँचेंगे। शेख रशीद अहमद साबिक वज़ीर दाखिला, पहले उन्होंने 5 बजे ऐलान किया था, लेकिन अब कुछ देर कबल उन्होंने ऐलान किया है कि वो 3 बजे लाल हवेली से अपनी रैली लेके, ठीक है, 3 बजे लाल हवेली से रवाना होंगे। फैज़ाबाद इंटरचेंज पे मौजूद थे बाबर मलिक और जलसा से हमारे साथ मौजूद थे फ़ारूक एजाज। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। तहरीक इंसाफ के जलसे में शिरकत के लिए मुख्तलिफ शहरों से PTI के कारकुनान ने इस्लामाबाद का रुख कर लिया है। लकी मरवत से दर्जनों गाड़ियों पर मुश्तमिल 2 काफिले परेड ग्राउंड जलसे में शिरकत के लिए इस्लामाबाद पहुंचेंगे। कारकुन पुरजोश हैं। बनू से 4 काफिले वफाकी दारुल हुकूमत पहुंचेंगे। गंडी चौक से निकलने वाले काफिले बरास्ता मोटरवे इस्लामाबाद आएंगे। मानसहरा में कारकुनान इंसाफ सेक्रेटेरिएट पर जमा। आज़म स्वाति की क़यादत में काफिला रवाना होगा। बालाकोट से निकलने वाले कारवां की क़यादत मुआवन खुसूसी अहमद हुसैन शाह। वफा पखल से निकलने वाली रैली की क़यादत सालेह मोहम्मद खान करेंगे। डेरा इस्माइल खान में PTI के कारकुन अमीन हाउस पर जमा होना शुरू हो गए हैं। साबिक वफाकी वज़ीर अली अमीन गंडापुर काफिले की क़यादत करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस्लामाबाद में पावर शो करने के लिए स्वात से कारकुनों की रवानगी का सिलसिला जारी है। हमारे नुमाइंदे शहजाद आलम इस बारे में हमें रिपोर्ट करें। जी बिल्कुल, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायद इमरान खान की जानिब से परेड ग्राउंड इस्लामाबाद में एहतजाज की कॉल दी गई है और वहाँ पर बड़े जलसे के लिए तमाम तर तैयारियाँ मुकम्मल होने के बाद मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों से बड़ी तादाद में PTI के टाइगर्स यहाँ से रवाना हो रहे हैं। और इस वक्त में मिंगौरा में बाईपास चौक पर मौजूद हूँ, जहाँ पर तमाम तर तैयारियाँ मुकम्मल कर ली गई और एक बड़ा काफिला यहाँ से कुछ देर में रवाना होगा। खान साहब ने जो कल दिया है 2 तारीख को, आज 2 तारीख है, इंशाल्लाह कुछ देर बाद यहाँ से काफिला जो है ना इस्लामाबाद रवाना होगा। हमारे मशरान की क़यादत में इंशाल्लाह भरपूर हमारी जो भी कारकुन है वो शिरकत करेंगे। जी बिल्कुल, मुख्तलिफ इलाकों से आमदा इतलात के मुताबिक बहरैन, मदेन, बरीकोट, मिंगौरा और दीगर इलाकों से भी काफिले रवाना हो चुके हैं, जो कि यहाँ पर आकर डिडेक कमेटी के चेयरमैन फजल हकीम और सिटी मेयर शाहिद अली की क़यादत में इस्लामाबाद रवाना होंगे। जी, इमरान खान की कॉल, मुल्क के मुख्तलिफ शहरों से अवाम सड़कों पर निकलेंगे। लाहौर समेत तमाम छोटे बड़े शहरों में बड़ी स्क्रीन्स लगाकर परेड ग्राउंड जलसे से इमरान खान का खिताब बराह रास्त दिखाया जाएगा। इम्पोर्टेड हुकूमत के खिलाफ पंजाब के ज़िमनी इलेक्शन के तमाम 20 हलकों में भी अवाम एहतजाज करेंगे। लाहौर में PP 158 में मेन मार्केट, PP 167 अल्लाहू चौक, PP 168 आशियाना रोड और PP 170 अबू बकर चौक में अवाम जमा होंगे। बड़ी स्क्रीन्स लगाई जाएंगी। फैसलाबाद, D ग्राउंड, पीपल्स कॉलोनी और मुल्तान चुंगी नंबर 9 पर बड़ी स्क्रीन्स पर खिताब बराह रास्त दिखाया जाएगा। पेशावर के पर्दा बाग में बड़ी स्क्रीन नस्ब की जाएगी। पेशावर से सूबाई वज़रा अराकीन असम्बली का जुलूस दिन 1 बजे इस्लामाबाद रवाना होगा। मानसहरा से भी दिन 1 बजे आज़म स्वाति की क़यादत में काफिला परेड ग्राउंड रवाना होगा। हमें कहा गया बड़े नाअहल हैं, महंगाई कर दी। इन लोगों ने 2 माह में वो महंगाई कर दी जो तारीख में नहीं हुई। चेयरमैन PTI इमरान खान का कौम के नाम पैगाम। रावलपिंडी में इमरान खान के खिलाफ बैनर्स लगाने की कोशिश PTI कारकुनान ने नाकाम बना दी। PTI कारकुनान ने मरी रोड पर लगे मुखालिफाना बैनर्स उतारकर नजर आतिश कर दिए। तहरीक इंसाफ के कारकुनान के एहतजाज पर पुलिस ने पैनाफ्लेक्स से भरी गाड़ी को तहवील में ले लिया। रहनुमा PTI माजिद हुसैन ने कहा कि मुखालिफिन इंतशार फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आज हर सूरत में रैली निकाली जाएगी। अमल को जमहूरियत के तरीके से चलाएं और अगर इलेक्शन लड़ना है तो इलेक्शन शफाफ इलेक्शन लड़ो और सामना करो, मुकाबला करो।
ये चोरों वाले काम रात के अंधेरे में 2 बजे 3 बजे ये तुम्हारा पुराना पेशा है। अगर खुदा न खास्ता ये अमल सुबह होता तो यहाँ सड़कों पे खुदा न खास्ता क्या हाल होना था। वर्कर यहाँ पाकिस्तानी अवाम है, पिंडी के अवाम एक दूसरे से शायद लड़। मजीद खबरें रिपोर्ट्स एक ब्रेक के बाद। बराह रास्त आपको इस्लामाबाद लिए चलते हैं, जहां वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह पुलिस लाइन में शोहदा के खानदानों से खिताब कर रहे हैं। उसके लिए जो है वो इस किस्म का इस तकरीब का जो है वो इत्माम करें, लेकिन आईजी साहब ने ये बात की कि हम जो है वो इस मकसद के लिए नहीं, अमदाद जो उनका कर्ज था, जो उनका हमारे ज़िम्मे था, वो तो हम अदा कर चुके हैं और उनके अकाउंट्स में वो चीज़ चली जाएगी। लेकिन हम सेलिब्रेट करना चाहते हैं, हम याद करना चाहते हैं उन शुहदा को जो जिन्होंने अपनी जान जो है वो कुर्बान की, और उनकी इज़्ज़त और उनके एहतराम में जो है वो हम इस तकरीब का जो है वो एहतमाम जो है वो करना चाहते हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये हमने जो है वो आज यहाँ पे हम इकट्ठे हुए हैं और इस तकरीब का एहतमाम किया है। उसका मकसद कोई ये नहीं है कि आपको हमने ये आपका कर्ज जो है वो अदा करने के लिए कोई इसको हमने कोई इवेंट के तौर पे जो है वो रखना था। इवेंट यही है कि आज हम इकट्ठे हुए हैं अपने शुहदा को याद करने के लिए, उनके एहतराम के लिए, क्योंकि यही वो लोग हैं, क्योंकि वो कौमें जो अपने शुहदा की इज़्ज़त नहीं करती, जो अपने शुहदा को याद नहीं करती, वो कौमें जो है वो ज़िंदा नहीं रह सकती। एक पंजाबी शायर ने बहुत खूबसूरत अल्फाज में ये कहा है कि जदों डुलदा खून शहीदां दा तकदीर बदलती कौमां। तो ये शुहदा का ये जो कुर्बानी है, ये कौमों की तकदीर जो है उसको बदल देती है। लेकिन मामला ये है कि हमें ऐसी तकारीब में जो है वो गुफ्तगू करने और जो है वो बात करने का सलीका तो शायद हमसे ज़्यादा कोई नहीं जानता, और हम इन चीज़ों को बड़े जो है वो बेहतर अल्फाज में जो है वो करते चले जाते हैं। लेकिन इस बात का मुझे अफसोस है कि ये जो रकम जो तकरीबन 1 अरब 22 करोड़ रुपए बनती है, ये पिछले 5-6 सालों की वाजिबुल अदा थी। मैं समझता हूँ कि जिस तरह से रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मज़दूर की मज़दूरी जो है वो उसका पसीना खुश्क होने से पहले उसे अदा होनी चाहिए, तो एक शहीद का जो पूरी कौम के ऊपर कर्ज है, मैं समझता हूँ कि वो शहीद की दुआ से पहले जो है वो कौम को अदा करना चाहिए। दुआ की तो वैसे भी खैर वो हम अपनी मग़फ़िरत के लिए जो है वो करते हैं, शहीद को जो है वो किसी की बख्शिश की जो है वो दुआ की ज़रूरत जो है वो नहीं होती। तो ये क्यों कर ये कर्ज जो फौरी तौर पे अदा होना चाहिए था, और मेरी जो बहनें, मेरी बेटियां जहाँ पे मौजूद हैं और जिन बच्चों की आपने यहाँ पे गुफ्तगू सुनी है, कितने खूबसूरत शाइनिंग बच्चे हैं, तो ऐसे बच्चों का, ऐसी फैमिलीज़ का उनको इंतज़ार करना पड़े 4 साल 5 साल 6 साल, तो मैं समझता हूँ कि ये हमारे लिए इंतहाई जो है वो बायसे शर्मिंदगी होना चाहिए। और ये इस मरतबा जब मैंने इस्लामाबाद पुलिस आईजी साहब से और दूसरों से कहा कि भाई आप अपनी ज़रूरियात से मुतल्लक़ जो है वो आप हमें बताएं कि कौन कौन सी चीज़ें जो है वो आपको अपने फ़राइज़ की अदायगी के लिए बेहतर अंदाज से फ़र्ज़ अदा करने के लिए आपकी ज़रूरत है। तो उन्होंने जब वो चीज़ें बताई तो मैं ये बिल्कुल इस बात को तस्लीम करूँगा कि ये कोई जो है वो कोई फ़र्स्ट प्रायोरिटी नहीं थी। वो दूसरे तीसरे चौथे नंबर पे इसका जिक्र आया कि जी एक ये भी है, और फिर इसके मुतल्लिक सोच इस तरह से पाई जाती थी कि ये रकम बहुत बड़ी है, 1 अरब 22 करोड़ रुपए की रकम है, और इस वक्त हुकूमत जो है वो उसकी माली पोजीशन का हाल ये है कि 1-1 रुपए को जो है वो हम कर्ज मांग रहे हैं और इधर उधर जो है वो टैक्सेशन में पड़े हुए हैं। तो चले इसको जो है वो 2 मरतबा कर दिया जाए, एक आधे ही साल कर दिए जाए, आधे अगले साल कर दिए जाए। लेकिन मैंने कहा कि ये रकम बड़ी है, तो फिर मामला ये है कि जिन लोगों ने वसूल करनी है, जिन लोगों का हक है, जिन लोगों का कर्ज है इस कौम के ऊपर, तो उनका भी तो हक उतना ही बड़ा है ना।
تو ہمیں ہر قیمت پہ جو ہے وہ سب سے پہلے اس رقم کو جو ہے وہ ادا کرنا چاہیے. کسی اور جو ہے وہ کسی اور جگہ پہ کٹ لگتا ہے تو لگے، لیکن یہ رقم جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ سب سے پہلے جو ہے وہ ادا کرنی چاہیے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف صاحب کا یہ طرز امتیاز ہے. انہوں نے ہمیشہ جو ہے وہ ٹھیک ہے اسٹاٹری ویجز کو وہ ہمیشہ جو ہے وہ ترجیح دیتے ہیں، اور ہمیشہ ان کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ اخراجات میں جو ہے وہ کمی لائی جائے، لیکن ان معاملات میں کبھی بھی انہوں نے جو ہے وہ بخل سے یا کبھی بھی جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ اس طرح سے نہیں کیا کہ ان چیزوں کو جو ہے وہ ڈیلے کیا جائے. اور جیسے ہی یہ بات میں نے جب باقی آپ کے جو مطالبات تھے ان کے ساتھ جب میں نے سب سے پہلے اس بات کو رکھا کہ سب سے پہلے ہمیں اپنے شہداء کو جو ہے وہ ان کا قرض جو ہے وہ ہمیں ادا کرنا چاہیے، تو انہوں نے کوئی دوسری اس میں جو ہے وہ بات نہیں کی. انہوں نے کہا کہ یہ رقم 1 ارب 22 کروڑ کیا، یہ 22 ارب 1 کروڑ بھی ہو تو پھر بھی ہمیں جو ہے وہ اسی سال دینی چاہیے، اور 30 جون سے جو ہے وہ پہلے یہ جو ہے وہ حقداروں تک جو ہے وہ یہ رقم جو ہے یہ پہنچنی چاہیے. آپ کے علم میں ہے کہ ہمارے تقریباً 80,000 کے قریب جو ہے وہ ہمارے جو ہے وہ شہری شہداء ہیں جو ہم نے دہشت گردی کے خلاف، جرائم پیشہ لوگوں کے خلاف جو ہے وہ ہم نے جنگ لڑی ہے. اس میں 80,000 کے قریب جو ہے وہ ہمارے عام شہری جو ہے وہ شہید ہوئے ہیں. 12,000 سے اوپر جو ہے ان شہداء کی تعداد ہے، جس میں پولیس ہے، رینجرز ہے، ایف سی ہے، ہماری مسلح افواج کے ہمارے نوجوان جوان اور ہمارے آفیسرز ہیں. اسی طرح سے جو ہماری سیکورٹی ایجنسیز ہیں، عسکری ایجنسیز ہیں، ان کے جو ہے وہ شہداء ہیں. تو ہم نے اس قوم نے بہت بڑی قیمت جو ہے وہ ادا کی ہے، اور اس جانی قیمت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ کوئی تقریباً 150 ارب روپے کے سے زیادہ جو ہے وہ ہم نے وہ نقصان اٹھایا ہے اکانومی کے حساب سے. اور آج جو ہماری اکانومی کی صورتحال ہے اس میں یہ چیزیں بھی جو ہے وہ شامل ہیں کہ ہم نے نہ صرف ایک طرف جو ہے وہ شہداء کی صورت میں یا وہ ہم نے انتہائی قیمتی بیٹوں اور بھائیوں کی قربانی دی ہے اس ملک کو قائم رکھنے کے لیے، اس ملک کے وجود کو قائم رکھنے کے لیے، اور ساتھ ہی اس ملک میں امن قائم کرنے کے لیے ہم نے یہ قیمتی نذرانے جو ہے وہ ہم نے نچھاور کیے ہیں اور یہ قربانیاں دی ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے اکانومی جو ہے اس کو بھی جو ہے وہ آج جس صورتحال میں ہم پہنچے ہوئے ہیں، جو صورتحال ہمیں درپیش ہے کہ ہم 1 ارب روپے کے لیے یعنی 1 ارب ڈالر کے لیے جو ہے وہ ہم IMF کے جو ہے وہ ساتھ جو ہے وہ نیگوشیشن میں پڑے ہوئے ہیں، اور وہ ہمیں تگڑی کا ناچ جو ہے وہ IMF جو ہے وہ نچا رہا ہے، اور وہ امداد جو ہے وہ جو دینی ہے قسط اس نے وہ میرا خیال ہے 1 یا 1.5 ارب ڈالر ہے. اور یہاں پہ ہم نے پچھلے سالوں میں 150 ارب ڈالر کا جو ہے وہ اکانومی کے حساب سے بھی جو ہے وہ ہم نے جو ہے وہ نقصان اٹھایا ہے. اور آپ یقین کریں کہ یہ پچھلے دنوں میں تقریباً کوئی 1 مہینہ جو ہے ہم نے اپنی بھرپور کوشش کی، ہم نے ہر طرح سے جو ہے وہ ہر جواز پیش کیا، ہر آرگومنٹ پیش کیا کہ ہمیں کسی نہ کسی طرح سے جو ہے وہ تیل کی قیمتیں جو ہے وہ نہ بڑھانی پڑیں، کیونکہ تیل کی قیمتیں کو بڑھانے سے جو ہے وہ لازمی امر ہے کہ اس سے مہنگائی کا جو سیلاب آیا ہے یا آنا تھا اس میں عام آدمی جو ہے وہ متاثر ہوتا ہے. ہماری حکومت اور خاص طور پہ PMLN کی لیڈرشپ جو ہے کسی طور پہ بھی ہم یہ نہیں چاہتے تھے کہ ہم جو ہے وہ اس صورتحال سے دوچار ہوں اور جو ہے وہ ہم ان قیمتوں کو جو ہے وہ بڑھائیں. ہم نے یہ بھی سوچا اور ایک سے زائد بار سوچا اور ہم نے یہ فیصلہ بھی کیا کہ ہمیں اس کام کو کرنے کی بجائے ہمیں جو ہے وہ الیکشن میں چلے جانا چاہیے اور فریش مینڈیٹ لے کے آنا چاہیے. لیکن صورتحال یہ تھی کہ جو ملک کی اکانومی کی صورتحال ہے اس میں اگر اگلے 3 ماہ جو ہے وہ اس ملک کو کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے حوالے کرتے تو پھر بھی یہ صورتحال سامنے آ رہی تھی اور تمام اکانومسٹ یہ کہہ رہے تھے کہ جناب ملک ڈیفالٹ کر جائے گا، یہ آپ الیکشن ڈھونڈتے پھریں گے، الیکشن ویکشن آپ کو کوئی نہیں ملے گا.
اور جب ملک ڈیفالٹ کرے گا تو پھر جو انارکی اور جو افراتفری جو ہے وہ ملک میں پھیلے گی، اس کا پھر جو ہے وہ کوئی ازالہ نہیں ہوگا کسی کے پاس۔ آپ کو ہر قیمت پہ IMF کے ساتھ یہ ایگریمنٹ کرنا ہے، اور اگر یہ ایگریمنٹ نہیں ہوگا تو پھر یہ میلٹ ڈاؤن ہوگا۔ یہ وہ مجبوری تھی، اور یہ وہ مجبوری ہے کہ اس مجبوری کے تحت جو ہے وہ ہمیں پھر اس طرف جو ہے وہ آنا پڑا۔ اگر ہمیں یہ موقع ملتا یا ہمیں یہ اپرچونٹی اویل ہوتی کہ ہم اس سے بچ سکتے تو ہم واللہ اس سے بچنا چاہتے تھے، اور ہم یہ نہیں چاہتے تھے کہ لوگ یہ کہیں کہ جی ہم نے قیمتیں بڑھائی ہیں اور ان قیمتوں کی بڑھنے کی وجہ سے جو ہے وہ مہنگائی آئی۔ اور یہ اس میں کوئی شبہ نہیں کہ یہ IMF کا معاہدہ جو ہے یہ اِل نیگوشیٹڈ تھا، اس کے اوپر صحیح طور پہ نیگوشیشن نہیں ہوئی، اس کے اوپر صحیح طور پہ پھر عمل بھی نہیں ہوا۔ اس عمل کو اگر پچھلے 3 سالوں میں بتدریج جو ہے وہ بہتر انداز سے کیا جاتا تو شاید آج ہمیں اس قسم کی صورتحال سے جو ہے وہ سامنا نہ کرنا پڑتا۔ ایک تو معاہدہ غلط کیا، لیٹ کیا، اور اس کے بعد اس کے اوپر عمل درآمد میں ایسی جو ہے وہ خامیاں چھوڑی گئی، اور اس کے بعد پھر اب جو ہے وہ وہی بات کہ اب جو ہے وہ ایک اور نیا بیانیہ جو ہے وہ لے کے جی دیکھیں جی یہ ہو گیا ہے وہ ہو گیا۔ میں آپ کی اس مجلس کو اور اپنے شہداء کی اس تقریب کو جس میں ہم ان کی عزت، ان کے احترام، ان کے شکریہ، میں تو بالکل اپنے ذہن میں یہ رکھتا ہوں کہ ہم ان شہداء کا شکریہ ادا اس لیے کرتے ہیں کہ وہ یقیناً جس طرح سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ زندہ ہے، ہمیں ان کی زندگی کا شعور نہیں ہے، وہ ہم میں موجود ہیں، ہم ان کو جو ہے وہ محسوس کر سکتے ہیں، دیکھ نہیں سکتے۔ تو میں اس تقریب کو جو ہے وہ یہ سیاسی طور پہ جو ہے وہ زیادہ جو ہے وہ بات نہیں کرنی چاہتا، لیکن میں نے یہ بات اس لیے کی ہے کہ یقیناً آپ بھی جو ہے وہ ان چیزوں سے متاثر ہیں، آپ بھی اس مہنگائی سے جو تیل کی قیمتوں میں اضافے کی وجہ سے جو ہے وہ پیدا ہوئی ہے اس کو آپ بھی فیس کر رہے ہیں، تو اس لیے میں نے یہ تھوڑا سا اس کے اوپر بات کی ہے۔ لیکن میں یہ بات بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں کہ اس ملک کی جو اکانومی ہے، اس ملک کی اکانومی بھی اور اس ملک کی جو لا اینڈ آرڈر کی صورتحال ہے، یہ پولیٹیکل کنسنسس کے بغیر جو ہے یہ ممکن نہیں ہے۔ جب تک تمام سیاسی قوتیں جو ہیں وہ سر جوڑ کے نہیں بیٹھیں گی، جب تک وہ اس بات کو یہ محسوس نہیں کریں گی کہ ہم نے قوم کو، ملک کو جو ہے وہ اس عمر سے نکالنا ہے، تو اس وقت تک اس کا حل جو ہے وہ شاید کسی کے لیے جو ہے وہ ممکن نہیں ہوگا۔ اور اس وقت کی صورتحال یہ ہے کہ تمام سیاسی قوتیں اس ملک میں، تمام سیاسی جماعتیں، کوئی چھوٹی ہو کوئی بڑی ہو، سارے جو ہے وہ ایک جگہ پہ بیٹھے ہیں، سارے جو ہے وہ سر جوڑ کے بیٹھے ہیں۔ صرف ایک فرد واحد ہے کہ جو انارکی، افراتفری اور فساد فی الارض کے اوپر جو ہے وہ بضد ہے۔ وہ سب کو گالیاں دیتا ہے، وہ سب کو برا کہتا ہے، صرف اپنے آپ کو جو ہے وہ اچھا سمجھتا ہے، کسی کے ساتھ جو ہے وہ بیٹھنے کو تیار نہیں ہے، ہر کسی کو کہتا ہے کہ میں فلاں کو بھی نہیں چھوڑوں گا، فلاں کو بھی نہیں چھوڑوں گا۔ حالانکہ ایک انسان جو ہے وہ کیا کر سکتا ہے؟ میں کہوں میں فلاں کو نہیں چھوڑوں گا، وہ بھئی میری اوقات کیا ہے؟ ایک انسان کی اوقات کیا ہے؟ ایک چھوٹا سا مرض جو ہے وہ انسان کو جو ہے وہ صاحب فراش کر دیتا ہے۔ وہ لوگ جن کی آنکھ کے اشارے سے ہر چیز جو ہے وہ پورے ملک میں ہل جایا کرتی تھی، آج وہ خود بستر پہ جو ہے وہ ہلنے کے قابل نہیں، ان کو ہلانے کے لیے بھی ہے وہ 2-3 اٹینڈنٹس ہیں، ان کو جو ہے وہ ضرورت پڑتی ہے۔ تو معاملہ یہ ہے کہ یہ اس قسم کی گفتگو کہ میں چھوڑوں گا نہیں، یہ تکبر اور یہ غرور جو ہے یہ نہ صرف انسانوں کو تباہ کرتا ہے، بلکہ اگر کسی پوزیشن میں لوگ ایسے خیالات رکھتے ہو تو وہ جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ قوموں کے لیے بھی جو ہے وہ تباہی کا باعث ہوتا ہے۔ پوری قوم کا کنسنسس ہے، پوری قوم یہ سمجھتی ہے کہ اکانومی جس صورتحال میں ہے، جب تک سب لوگ مل کے نہیں بیٹھیں گے تو اس وقت تک ملک کو جو ہے وہ آگے نہیں لے جایا جا سکتا۔ ایک آدمی ہے جب وہ اسی بات کے اوپر لگا ہوا ہے کہ جی میں یہ نہیں کروں گا تو میں یہ کر دوں گا، میں لانگ مارچ کروں گا، میں ٹی چوک پہنچ جاؤں گا، میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا، میں جلسہ کروں گا، میں جلوس کروں گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ ان چیزوں کو پوری قوم کو محسوس کرنا چاہیے، اور ہمیں اس چیز کو جو ہے وہ شناخت کرنا چاہیے
ایسے لوگوں کو کوئی کسی میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ وہ اکیلا کہے کہ جی میں آگے یہ کر دوں گا. کر سکتے ہوتے تو پھر پچھلے 4 سال میں کر لیتے آپ. 4 سالوں میں کیوں نہ آپ نے ملک کی جو ہے وہ تقدیر کو بدل دیا. آپ نے تقدیر بدلی تو صرف فراغ گوگی کی, آپ نے تقدیر بدلی تو صرف احسن گجر کی, جن کی ہر جگہ پہ جو ہے وہ پراپرٹی جو ہے وہ نکل رہی ہے, ہر جگہ پہ ان کے قصے کہانیاں جو ہے وہ سامنے آ رہے ہیں. ان کا تو کبھی آپ نے جواب نہیں دیا. ان کی تو آپ پہ ہمت نہیں ہے کہ آپ بتائیں کہ وہ کون تھی, وہ کون تھا. اور یہ ہر جگہ سے جو ہے وہ یہ میرے شہر وہ فیڈ مل جو ہے وہاں سے کوئی کل جو ہے وہ پتہ نہیں کوئی 2 ارب روپے کا کوئی کمپنی کو اور کوئی میرا خیال ہے اس طرح کا کوئی وہاں پہ جو ہے وہ گھپلا جو ہے وہ بھی نکلا ہے. تو میری یہ استدعا ہے آپ سے بھی, جو سامعین ہیں ان سے بھی, اور جو لوگ مجھے سن رہے ہیں, کہ اس ملک کو بہت قربانیوں سے ہم نے حاصل کیا. 1947 کو بھی یہ ملک جو ہے یہ پلیٹ میں رکھ کے ہمیں نہیں ملا. ایک طویل جدوجہد 100 سال کے قریب جدوجہد, جس میں فریڈم فائٹرز کی قربانیاں, ان کی شہادتیں, وہ بھی ایک 90-100 سال کے اوپر محیط عرصہ ہے کہ جس میں لوگوں نے جدوجہد کی. لوگوں نے 5-5 7-7 سال جیلوں میں گزارے. ہمارے بڑے بڑے قائدین جن کے ہم نام جو ہے وہ کتابوں میں پڑھتے ہیں, انہوں نے جیل میں جو ہے وہ چکی کی مشقت کی, اور اس کے بعد جو ہے وہ پاکستان جو ہے وہ بعد وجود میں آیا. اور پچھلے 74 سال جو ہے اس میں بھی ہم نے کبھی کسی وجہ سے اور کبھی کسی وجہ سے, اور پچھلے تقریباً کوئی 20-25 سال سے دہشت گردی کی وجہ سے جو ہے وہ ہم نے قربانیاں جو ہے وہ دی ہیں. اور ہمارے شہداء کی ایک لمبی فہرست جس کا میں نے ذکر کیا, اس میں 1.5 لاکھ آدمی ایسا ہے جو کہ اپنی زندگی سے ہاتھ تو نہیں دھو بیٹھا, شہادت تو نہیں, لیکن وہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ ایک شہادت ہی کی قسم ہے کہ ایک آدمی جو ہے وہ معذور ہو جائے, وہ اپنی زندگی کو جو ہے وہ بہتر انداز سے جو ہے وہ گزارنے کے جو ہے وہ قابل نہ رہے. وہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑی قربانی جو ہے وہ شہادت سے کے برابر قربانی ہے وہ بھی, کہ ایک آدمی جو ہے وہ اپاہج ہو جائے, وہ معذور ہو جائے. تو یہ بہت قربانیوں کے ساتھ جو ہے وہ ہم نے یہ ملک حاصل کیا ہے. تو اس ملک کو آگے لے کے جانے کے لیے, اور اس ملک کو ایک ایسا ملک کہ جس میں سبھی خوشحال ہوں, سبھی کو جو ہے وہ ایک بہتر زندگی جو ہے وہ گزارنے کا موقع ملے, اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم سب مل کے ان چیزوں کے اوپر جو ہے وہ نظر رکھیں. سیاست جو ہے وہ یہ کوئی صرف سیاستدانوں کا یا سیاسی جماعتوں کا کام نہیں ہے, یہ ہر فرد کا کام ہے. ہر فرد نے اپنا ووٹ دینا ہے, ہر فرد کو اس کے اوپر غور کرنا چاہیے, سوچنا چاہیے, اور مستقبل کو سامنے رکھتے ہوئے جو ہے وہ نہ صرف اپنا فیصلہ کرنا چاہیے بلکہ اس فیصلے کے مطابق جو ہے اس اپنے حق رائے دہی کو جو ہے وہ استعمال کرنا چاہیے. اور میں امید کرتا ہوں کہ اس وقت ملک جس صورتحال میں ہے اس میں قوم جو ہے وہ بہتر فیصلہ کرے گی, اور ایسی قوتوں کو اور ایسے لوگوں کو جو ملک کو کنسنسس کے ساتھ, اتفاق رائے کے ساتھ آگے جو ہے وہ بڑھانا چاہتے ہیں, ان کا ساتھ دے گی, تاکہ ملک جو ہے وہ ایک پرامن اور ایک جو ہے وہ بہتر ملک کے طور پہ جو ہے وہ آگے بڑھے. میں آخر میں کیونکہ اس بات کا ذکر ہوا ہے کہ جو یہ مجھے بتایا گیا ہے کہ یہ کوئی تقریباً جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے کہ اس میں اہم خبر آپ کو دیں گے. سیکیورٹی فورسز کا دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاع پر شمالی وزیرستان میں آپریشن. سیکیورٹی فورسز نے غلام خان کے علاقے میں خفیہ اطلاعات پر آپریشن کیا. فائرنگ کے تبادلے میں 3 دہشت گرد مارے گئے. ISPR کے مطابق ہلاک دہشت گردوں سے اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد ہوا ہے. ہلاک دہشت گرد سیکیورٹی فورسز خلاف کارروائیوں میں سرگرم تھے. چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی جنرل ندیم رضا کا دورہ ایران. ایرانی صدر سے ملاقات کی. لئیک الرحمان سے مزید تفصیلات جانتے ہیں. جی لئیک الرحمان سے رابطہ کریں گے. ISPR کا یہ بتانا ہے کہ ملاقات میں علاقائی سیکیورٹی اور اسٹریٹجک امور پر تفصیلی گفتگو اور دونوں جانب سے سیکیورٹی اور دفاعی تعاون کو مزید وسعت دینے پر اتفاق کیا گیا. جنرل ندیم رضا کی ایرانی وزیر دفاع اور چیف آف جنرل اسٹاف ایرانی بحریہ اور فضائیہ کے سربراہان سے بھی ملاقاتیں ہوئیں. ان ملاقاتوں میں باہمی تعاون کو مزید وسعت دینے, فوجی رابطہ بڑھانے اور انٹرنیشنل بارڈر کو امن اور دوستی کی سرحد بنانے پر زور دیا گیا.
ایرانی عسکری قیادت نے دہشت گردی کے خلاف مسلح افواج کی قربانیوں کو سراہا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv۔ ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔